बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप सब शादो आबाद रहें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। आज नाज़रीन जो मैं आपको वाक़या सुनाने लगी हूँ वो बिल्कुल हकीकत पर मबनी है। होता भी हमारे माशरे में ऐसा है कि कभी कभी इंसान के पास सब कुछ होते हुए भी वो अपने रास्ते से भटक जाता है और बुराई का अंजाम हमेशा बुरा ही होता है। हुआ कुछ इस तरह के हज़ारा है कोयटा का एक शहर। उसमें एक आदमी था, उसका नाम था हुसैन हैदरी। वो गाड़ी चलाता था, वो ड्राइवर था। कुछ अर्सा पहले का वाकया है कि वो अपने घर से गायब हो गया। बाहर बच्चे जो है वो गली में खेल रहे हैं, तो खेलते खेलते उनकी जो बॉल है वो गंदे नाले में जाके गिर जाती है। बच्चे क्या करते हैं, आसपास से स्टिक लेते हैं और स्टिक के मदद से बॉल को निकालने की कोशिश करते हैं ताकि वो इसके साथ मजीद खेल सकें। लेकिन जब वो स्टिक नाले में डालते हैं तो उसको बाहर खींचते हैं तो एक इंसानी हाथ बाहर उनके साथ ना स्टिक के साथ बाहर आ जाता है। वो बच्चे बड़ा हैरान होते हैं। वो 15 पे कॉल चलाते हैं, पुलिस को बुलाते हैं और कहते हैं कि इस तरह हम गंदे नाले में जो है हमारी बॉल गिर गई थी, हम खेल रहे थे यहाँ पे, तो हमने स्टिक मारी है तो ये एक हाथ निकल आया है। पुलिस वहाँ पे और भी लोगों को बुला लेती है। जब वहाँ बुलाती है तो नाले को चेक किया जाता है तो उसमें से 15 इंसानी अज़ा निकलते हैं। एक ही इंसान है जिसकी जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से हैं वो काट कर गंदे नाले में फेंके गए हैं। पुलिस वाले इनको जो होता है लेबॉर्ट्री में ले जाते हैं ताकि पता चले कि वो किस इंसान है, वो औरत है कि मर्द है, कौन नहीं है वो जिसके ये हाथ पैर और सर है। क्योंकि काफ़ी गलने सड़ने की वजह से ना शनाख्त बहुत मुश्किल थी। जब लेबॉर्ट्री में लेके जाते हैं तो लेबॉर्ट्री वाले एक अजीब और हैरत अंगेज इंकशाफ करते हैं। वो कहते हैं कि जी इसका तो हम बता नहीं सकते कि ये कौन है, इसका डीएनए टेस्ट नहीं हो सकता क्योंकि इस जो पीस हैं इनको काटने के बाद वॉशिंग मशीन में सर्फ डाल कर धोया गया है, जिसकी वजह से इसकी शिनाख्त करना बहुत ही मुश्किल है। लिहाजा हम आपसे माज़रत ख्वाह हैं। हज़ारा डिवीज़न में ऐलान किया जाता है, मसाजिद में ऐलान किया जाता है, लोगों को बताया जाता है कि किसी का मर्द है वो घर से गायब है तो बताया जाए। एक ऐसी यानी कि खबर है कि एक इंसान है, ये नहीं पता कि वो औरत है मर्द है, उसके जिस्म के काफ़ी हिस्से काटे गए हैं और काटने के बाद उसको गंदे नाले में फेंका गया है। लेकिन क्योंकि शनाख्त नहीं हो सकी थी पुलिस वालों से भी और कोई आया भी नहीं था, इसलिए इस बात को इतनी हवाला दी गई और बात इसी तरह ख़त्म हो गई। फैमिलीज जाती लेकिन शनाख्त ना हो पाती तो केस यहीं पे ख़त्म होने लग पड़ा। कुछ दिन ही गुजरे थे अभी इस वाक़ये को। तीसरा दिन था कि कॉल आ गई एक पुलिस वालों को कि एक गाड़ी जो है वो काफ़ी दिन से यहाँ पे खड़ी है, इसको लेने के लिए कोई नहीं आता और ये लावारिस गाड़ी है, पता नहीं इसमें कोई बम ना हो, किसी दहशतगर्द की कोई चाल ना हो, तो लिहाजा आया जाए उस गाड़ी को देखा जाए। जब पुलिस वाले जाते हैं गाड़ी देखने के लिए तो गाड़ी को चेक करते हैं, गाड़ी को ले आते हैं, जाके इसके कागजात वगैरह चेक करवाए जाते हैं तो पता चलता है ये गाड़ी जो है ये एक हुसैन हैदरी नाम, जो मैंने शुरू में आपको बताया था हुसैन हैदरी, ये गाड़ी जो है वो हुसैन हैदरी की गाड़ी है और जो यहाँ पे खड़ी है। लिहाजा हुसैन हैदरी को ढूंढा जाता है, पता करवा जाता है हुसैन हैदरी कौन है। पुलिस वाले हुसैन हैदरी के घर चले जाते हैं और कहते हैं कि उसकी बेगम से कि हुसैन हैदरी कहाँ पे है। उन्होंने कहा कि आज 5 दिन हो गए हैं, हुसैन हैदरी है वो पिंडी गया हुआ है क्योंकि वो सवारी लेकर जाता है, वो एक ड्राइवर है, तो अभी वो घर पे नहीं है, वो 5 दिन से सवारी लेकर गया हुआ है। उन्होंने कहा कि ये गाड़ी जो है आपकी गाड़ी तो यहाँ पे खड़ी है, आप कह रहे हैं कि हुसैन हैदरी है जो सवारी लेके गया हुआ है। तो उसने कहा कि अच्छा, उन्होंने कहा गाड़ी तो हमारी है लेकिन पता नहीं हुसैन हैदरी फिर कहाँ पे है। उन्होंने कहा आप ऐसा करें कि हमें कुछ दिन पहले गंदे नाले से इंसानी अज़ा मिले हैं, आप हमारे साथ आएँ, आप शिनाख्त करें, क्या पता कि कुछ ना कुछ शवाहद जो है वो मिलते हैं वापस में। लिहाजा जो हुसैन हैदरी है उसकी बीवी जाती है, उसको सबसे पहले चेहरा दिखाया जाता है क्योंकि गंदे नाले में तो पहले ही बहुत से केमिकल्स और बहुत गंद होता है और जो उसके इंसानी ज़ाय वो पहले ही गड़ सड़ चुके होते हैं। तो लिहाजा जब सर दिखा जाता है, जिस्म के मुँह, टांगे, बाजू, जिस्म की मुशाबत दिखा जाती है तो उससे उसको औरत को होता है कि हाँ ये मेरा ही हस्बैंड है हुसैन हैदरी। उसने कहा जी मेरा ही मियाँ हुसैन हैदरी, मैं पूरे तो, लेकिन जो इसके जिसामत है, जो इसके हाथ पाँव हैं, इससे ना मुझे लगता है कि ये हुसैन हैदरी। लिहाजा लाश की शिनाख्त हो जाती है जो 5 दिन पहले मिली। 3 दिन के बाद जो गाड़ी है उस गाड़ी की मदद से लाश की शिनाख्त होती है। हुआ कुछ इस तरह नाज़रीन मैं आपको बताती हूँ कि वहीं पे हज़ारा में ही एक घर है खुदा बख्श का। खुदा बख्श भी उसी इलाके में रहता है, उसकी बीवी है ज़ायदा और बेटी है शाजिया।
یہ لوگوں کو کوئی کام ہوتا ہے تو یہ پرائیویٹ جو ٹیکسیاں یہ منگواتی ہیں. ایک دن پہ ان کو کام تھا تو ان کے پاس اسی طرح حسین حیدری کا نمبر آتا ہے. وہ حسین حیدری کو بلاتی ہیں ماں بیٹیاں اور کہتی ہیں کہ ہمیں پنڈی جانا ہے، تم ہمیں پنڈی لے چلو. حسین حیدری ان کو پنڈی لے کے جاتا ہے، خدا بخش ساتھ نہیں ہوتا. پنڈی جاتے ہیں، موبائل نمبر ایکسچینج ہوتے ہیں. وہ اس لیے کہ اگر ہمیں کام پڑے گا تو ہم تمہیں کال کر لیں گے، اب تم کہیں پہ بھی ادھر ادھر سیر وغیرہ کر لو، ہم یہاں پہ اسٹے کرتے ہیں. وہ 2 دن حسین حیدری کے ساتھ ہی رہتا ہے. اس دوران میں شازیہ کا اور حسین حیدری کا آپس میں بہت کلوز ہو جاتے ہیں. وہ ایک دوسرے سے فون پہ بات کرنا شروع کرتے ہیں. یہاں پہ میں بتاؤں کہ حسین حیدری نے یہ شو کروایا تھا کہ وہ ان میرڈ ہے. اسے شازیہ کو یہ نہیں بتایا تھا کہ اس کی شادی ہو چکی ہے. شازیہ اور وہ آپس میں کہتے ہیں کہ ہم شادی کر لیتے ہیں. آپس میں دونوں کی بہت گفتگو بڑھ جاتی ہے اور آپس میں ملنا لانا بھی بہت آگے حد تک چلا جاتا ہے، جو کہ اسلام میں جائز نہیں ہے. جب یہ لوگ آپس میں ملتے ہیں تو کہیں حسین حیدری شازیہ کی ویڈیو بھی بنا لیتا ہے، غلط قسم کی آپس میں ملاقات کی. جب اس کو شازیہ کو کچھ دنوں کے بعد پتہ چلتا ہے کہ حسین حیدری نے جھوٹ بولا ہے اسے. حسین حیدری تو پہلے ہی شادی شدہ تھا، تو اس نے کہا حسین حیدری سے کہ تم اب مت آیا کرو، تم مجھ سے مت ملا کرو، تم نے مجھ سے جھوٹ بولا، تم نے کہا کہ میں ان میرڈ تھا جبکہ تم تو شادی شدہ ہو، اور مجھے یہ بات پسند نہیں آئی کہ تم نے جو ہمارا ہے تعلق کی بنیاد ہی جھوٹ پہ رکھی نا، تو لہٰذا تم مجھ سے مت ملا کرو. لیکن حسین حیدری باز نہیں آتا. وہ شازیہ کو بلیک میل کرنا شروع کر دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ اگر تم نے میری بات نہ مانی تو میں تمہارے پیرنٹس کو بتا دوں گا، تمہاری ماں کو ویڈیو دکھا دوں گا، تمہارے باپ کو ویڈیو دکھا دوں گا. شازیہ بہت پریشان ہوتی ہے کہ اگر اس بات کا پتہ میرے والدین کو چل گیا تو میں کیا کروں گی. شازیہ کی امی یہ بات سنتی تو نہیں، لیکن اس کو شازیہ کے رویے سے لگتا ہے کہ شازیہ بہت پریشان ہے. وہ کہتی شازیہ میں تمہاری ماں ہوں، تم ہماری اکلوتی بیٹی ہو، بتاؤ کیا مسئلہ ہے، تم کیوں اتنی پریشان ہو. وہ اپنی ماں کو اعتماد میں لے کے کہ اب تو اس کا چارہ ہی کوئی نہیں، بتانا پڑے گا، اپنی ماں کو بتاتی ہے کہ اس طرح حسین حیدری مجھے تنگ کرتا ہے اور مجھے بلیک میل کرتا ہے. وہ کہتی ہیں کہ اچھا تمہیں بلیک میل کرتا ہے. ایک دن انہوں نے کیا کیا ماں بیٹی نے کہ خدا بخش کسی کام سے دوسرے شہر چلا گیا 2-3 دن کے لیے، تو انہوں نے حسین حیدری کو گھر بلا لیا اور کھانے میں کوئی چیز ملا دی. جب حسین حیدری نے کھانا کھایا، کھانا کھانے کے بعد گھنٹے 2 کے بعد اس کو نیند آ گئی، وہ سو گیا. تو سب سے پہلے شازیہ اور اس کی ماں نے اس کی گردن پہ چھری پھیر کے اس کو ذبح کر دیا. بعد میں اس کے جسم کے کافی جو ہے پیسز کیے اور پیس کرنے کے بعد واشنگ مشین میں دھو دیا تاکہ جو خون وغیرہ ہے سب کچھ نکل جائے اور کسی بھی قسم کا ڈی این اے ٹیسٹ میں پتہ نہ چل سکے یہ کون ہے. اور اس کو بیگز میں اور ٹوڑوں میں ڈال کر جا کے گندے نالے میں پھینک آئی تاکہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی ثبوت نہ مل سکے. کیونکہ خدا بخش تو پہلے گھر نہیں تھا، وہ 2-3 دن کے لیے دوسرے شہر گیا ہوا تھا، تو اس کے پیچھے سے ماں بیٹی نے بالکل بیٹھ کے پوری تسلی کے ساتھ یہ کام کیا. دیکھا جائے ناظرین، اگر برائی ہے تو برائی کا انجام برائی ہوتا ہے. اگر تو جو تھا حیدری جو تھا حسین حیدری وہ شادی شدہ تھا تو اس کو جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں تھی، اور نہ ہی شازیہ کو کسی بھی قسم کی حد پار کرنے کی ضرورت تھی. یہاں پہ میں اس کی بیگم بیچاری کے لیے بہت دو الفاظ کہوں گی کہ دیکھیں وہ جو بیگم جس کو یہ پتا تھا کہ میرا میاں کمانے کے سلسلے میں دوسرے شہر گیا، وہ 5 دن کے بعد آ جائے گا، اس پہ کیا بیتے گی، کیا بیتی اس پہ. جب اس کو پتہ چلا کہ اس کے میاں کے تو کسی اور عورت سے غلط قسم کے تعلقات تھے اور اسی تعلقات کے بنا پہ اس کو پیس کر کے اس کو قتل کر کے گندے نالے میں پھینک دیا گیا. لہٰذا میری آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ جہاں پہ بھی رہیں، جہاں پہ بھی ہوں، پازیٹیو ہوں، اچھا سوچیں. جب آپ کسی کو عزت دیں گے تو آٹومیٹکلی کوئی آپ کے بھی عزت کرے گا. جب آپ کسی کی ماں بہن بیٹی کی عزت کا خیال کریں گے تو جو آپ کے گھر میں بھی ماں بہن بیٹی ہے اس کو بھی معاشرہ عزت کی نگاہ سے دیکھے گا. برائی کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے، اسی لیے کسی بھی غلط قسم کے گمان اور اپنے دل میں کسی بھی قسم کے غلط وسواس کو پیدا ہونے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ آپ بھی گھر میں ایک فیملی والے ہیں اور آپ کی فیملی بھی آپ کے لیے بہت اہم ہے.